चीजें सिखाओ सबसे पहले बच्चों को, लेकिन इन 3 चीजों से तो हम बच्चों को छोड़ ही चुके हैं। सबसे पहली चीज जो सिखानी थी वो अपने नबी की मोहब्बत। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, आज घर घर के अंदर ये जो मुसीबतें आ रही है, माँ बाप की नहीं सुनता। माँ बाप अगर जवान लोग अभी शादी कर रहे तो अभी से तय कर लो, बच्चा होगा, ये ख्वाब नहीं देखेंगे पहले इसको क्या बनाना है। तुम अगर अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत डालने की ख्वाब लेकर उस बच्चे की तरबियत करो, इंशाअल्लाह वो डॉक्टर भी बनेगा, इंजीनियर भी बनेगा, प्रोफेसर भी बनेगा, लेकिन साथ में आशिक रसूल भी बनेगा। सुभान अल्लाह। और जहाँ ये दौलत लेकर के खड़ा होगा, इश्क़ रसूल की दौलत लेकर खड़ा होगा, और प्रोफेसर भी हो जाए, डॉक्टर भी हो जाए, कुछ भी हो जाए। देखो मशाइख मौलाना जिनके वालिदैन ने उनकी तरबियत की, उनको दुनियावी उलूम का माहिर तो बनाया है, लेकिन आज तक आपने देखा कॉलेज में पढ़ाने वाला प्रोफेसर लाखों मुरीदीन की दस्तगीरी भी कर रहा हो, शौकों की शरीयत और तरीक़त को बयान भी कर रहा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मैदाने अज़मल उलमा, मैदाने अज़मल उलमा, नारे तकबीर। तालीमात इस्लाम के लिए ये घराना आइडियल है। मैं मुबालगा नहीं कर रहा, मुबालगा नहीं कर रहा। जहाँ पर एक बेटे को बाप ने वक्त का एक बड़ा प्रोफेसर बनाया तुम्हारे इसी शहर का, दूसरा बेटा अगर इनकम टैक्स का चीफ बन चुका, तीसरा अगर पुलिस की डिपार्टमेंट में DIG या बड़े ओहदे पर पहुंचा हो, लेकिन हमने हर एक को देखा, चाहे ये दुनिया के किसी मकाम पर जाए, जब भी अपने असलाफ की बारगाह में आते हैं तो सर झुकाए हुए शरीयत के तरीक़त के संगम नजर आता है। इसलिए कि इनकी तरबियत सिर्फ और सिर्फ ट्यूशन के बहाने नहीं छोड़ दी गई थी, लोगों की गोद में डाले। जैसे आज लोगों को लगता है बच्चे को पढ़ाने के लिए महंगी स्कूल दे दो, अच्छी से अच्छी स्कूल, और बच्चा आए तो शाम में ट्यूशन के लिए किसी टीचर या प्रोफेसर को दे दो, बच्चा तुम्हारी गोद में आए ही नहीं। संडे संडे तो बाप से बच्चे की मुलाकात होती है, और वो भी पिकनिक के नाम पे होती है। ये हालात जब बच्चों के साथ तरबियत के होंगे तो ये बच्चे जिनसे तरबियत हासिल की है उनके अच्छे कदम पर चलेंगे। लेकिन तुम अगर शरीयत का ट्रांसफर चाहते हो, स्कूल भी पढ़ाओ, ट्यूशन भी पढ़ाओ, लेकिन इसके रसूल की दौलत अपने सीने से इनके सीने में डालो। मेरा मौला फरमाता है, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना। माँ बाप के साथ भलाई का हुक्म मेरा मौला फरमाता है। रब ने तुम्हारे फैसला किया है, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो, वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। और कैसा सलूक? वला तक़ुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तन्हरहुमा, उनको उफ़ तक न कहो, उनको झिड़क कर बात न करो। जनाब नौजवानों, याद रखो, जिस दिन तुमने अपनी माँ या अपने बाप को उल्टा जवाब देना शुरू किया, उस दिन से तुम पर रिज़्क़ के दरवाजे बंद हो जाते, बरकत के दरवाजे बंद हो जाते। और ये तो बड़ी बात है, हज़रत मौलाना रूम फरमाते हैं, माँ या बाप बच्चे को बात करने में जिस दिन डरने लग जाए, पता नहीं मेरा बेटा क्या समझेगा, बोलो, जिस दिन वो तुमसे बात करने में डरने लग जाए, समझ लो दुनिया का सबसे बुरा दिन तुम्हारा शुरू हो चुका है। होना तो ये चाहिए कि तुम्हारी जवानी नहीं, तुम्हारी उम्र बीतने को आ गई, अगर माँ बाप को अल्लाह ने सलामत रखा, चाहे वो बूढ़े बिस्तर मर्ज पर हो, उस वक्त भी अदब के बाजू फैलाए हुए, अदब के बाजू। आपको पता है सहाबा किराम बैठे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक खातून आई, रसूल खड़े हो गए, अपनी चादर बिछाए, उस खातून को बिठाया। सहाबा कहते हैं हमने एक खातून खातून को इतना अदब करते हुए रसूलुल्लाह को पहली बार देख रहे थे। वो खातून आई, बैठी, मुस्कुराई, बातें की और चली गई। सहाबा ने पूछा, या रसूलल्लाह, इस खातून का अदब क्या है? मेरे आका फरमाते हैं, ये मेरी दाई, मेरे दूध पिलाने वाली माँ हलीमा सादिया पैदा हुए नहीं, दूध पिलाने माँ का ये अदब मेरे नबी ने सिखाया। ये अखलाक कुरान के हैं, कुरान के हैं। याद रखो नौजवानों, इन बूढ़े माँ बाप को आज जितने लोगों ने तरसाया है और उन्हें घुट घुट कर जीने पर मजबूर किया है, आज की रात तौबा करके जाए, तौबा करके जाए। वो साफ आकर उनके हाथ छूए, ये तुमसे क्या तमन्ना रखते? बस इतनी
کہ تم اپنے پیروں پہ کھڑے ہو جاؤ، ڈھنگ کا کمانا سیکھ جاؤ۔ نوجوان کو ان کا ڈانٹنا برا لگنے لگتا ہے، ماں بار بار چلاتی ہے، باپ بار بار ڈانٹتا ہے، گھر چھوڑ کر بھاگ گیا، پھر اس کے بعد یاد رکھو اللہ تعالیٰ ایسے جھوٹوں کو تمہیں ڈال دیتا ہے جو تمہاری حیثیت کی بھی نہیں ہوتے، کمتر لوگ تمہیں بھاگتے رہتے ہیں۔ اس سے بہتر ہے ہمیں پیدا کی ہوئی ماں، ہمیں دودھ پلائی ہوئی ماں اگر ڈانٹتی ہے تو اس کی مانتی ہے، یہ نعمت ہے۔ ایک نوجوان کے بارے میں اکثر کہا کرتا، ہمارے ساؤتھ کا تھا، بڑا بگڑا ہوا، ماں میرے پاس آئی تھی، کہہ رہی تھی اس کو سمجھا لے میں بیوہ ہوں، میں بیوہ ہوں، اس کا باپ بچپن میں مر گیا، یہ بچہ 2 سال کا تھا، میرا شوہر مر گیا، میں گھروں کی پتیلیاں مانج مانج کر کے اس بچے کو بڑا کی ہوں، لیکن آج یہ اوباش بن گیا۔ بدماشوں کی دوستی، میں نے اس نوجوان کو بلایا، اپنے قریب کیا، سمجھایا، اللہ نے اس کو سمجھ دی تھی۔ وہ لڑکا تھوڑا بہت سیدھے راستے پر آیا اور بنگلور گیا تھا کمانے کے لیے۔ میں نے کہا نوکری کر، تیری ماں کچھ نہیں چاہتی، وہ زندگی تو گزار چکی اپنے ہاتھوں سے کمائی ہے، بس یہ چاہتی ہے کہ تیری کمائی کا ایک لقمہ کھا لے۔ اے نوجوان، کیا اپنی ماں کو اتنا بھی سکھ نہیں دینا چاہتا؟ گیا تھا کمانے کے لیے، میرے عزیزوں، آج بھی وہ موجود ہے، آج بھی ہے۔ وہ کمایا، مہینہ بھر گزرا تھا یا 2 مہینے، اپنی تنخواہ لے کر کے وطن واپس آیا، اپنے گھر کے پاس جس دن وہ پہنچا تھا، گھر کے باہر بہت بھیڑ جمی تھی۔ لوگوں سے پوچھا اس نے تو پتا چلا اس کی ماں آج ہی صبح انتقال کی۔ اللہ اکبر، وہ پیسوں کی گٹی لا کر دی، جو کمایا تھا 1 مہینے 2 مہینے کی تنخواہ، ماں کی قدموں میں رکھ دیا۔ بہت رویا۔ یہ بات میں تقریروں میں اس لیے کہتا ہوں، اس نے کئی بار کہا مفتی صاحب نوجوانوں کو صرف اتنی بات کہیں، میں اس عذاب میں روز مرتا ہوں، میری ماں زندگی بھر لوگوں کے جھوٹے مانج کر کے مجھے کھلاتی نہیں، اور میں ایک لقمہ میری ماں کو کھلا نہ سکا۔ جس دن میں لایا تھا پیسے یہ تو دنیا سے چل پڑی۔ مجھے آج روز اس بات کا غم ستاتا ہے۔ آپ نوجوانوں سے خطاب کرتے ہیں، کم سے کم ان سے کہہ دیں کہ تمہارے ماں باپ زندہ ہیں، ہوش میں آ جاؤ، اپنے ہاتھوں سے ان کو کھلا تو سکو، ان کے ہاتھ پکڑ کر چلا تو سکو، اس لیے کہ دنیا کی عظیم نعمت ہے۔ جس کا باپ زندہ ہے، جس کی ماں زندہ ہے، اس کے حق میں وہ دعا کر لے۔ میرے آقا فرماتے ہیں نبیوں کی دعا امت کے برابر تو ہوتی ہے، وہ باپ کی دعا بیٹے کے برابر ہوتی ہے۔ آج میں گفتگو سمیٹتا ہوں، ختم کر دیتا ہوں، اس لیے کہ اخلاق اسلام بہت وسیع موضوع ہے، بہت وسیع موضوع ہے، لیکن آپ کے لیے صرف اتنی بات کافی ہے کہ قرآن کو چھوڑ کر کے اگر دوسری جگہ سیکھنے جاؤ گے تو مارے مارے پھرو گے۔ آج واپس آ جاؤ اسی قرآن پر جس کو میرے آقا نے ہمارے عروج کا ذریعہ بنایا ہے، ہماری ترقی کا راستہ بنایا ہے۔ جانتے ہو